अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू तिब ऑनलाइन। उम्मीद है कि आप सब लोग खैर खैरियत से होंगे। आज की वीडियो में मैं शरबत के बारे में बताऊंगा कि गर्मी में आप कौन सा शरबत इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि मेरी नज़र में 80 टू 90% लोग जो हैं वो गलत शरबत का इंतखाब करते हैं गर्मी को दूर करने के लिए। तो इससे मेरी क्या मुराद है वो मैं आपको समझाता हूँ। जैसा कि अगर कोई शख्स मेरे पास आता है और वो कहता है कि मुझे गर्मी हो गई है, तो गर्मी जो है वो किसी न किसी उज़्व पर असर करती है, जैसे कि दिमाग पर कर सकती है, दिल पर कर सकती है, जिगर, गुर्दे, मसाने पे कर सकती है या मैदे और आंतों पे कर सकती है। तो इस तरह उनका जो है वो किसी न किसी उज़्व पे असर होता है। तो जैसा कि अगर आपके दिमाग पे असर करती है गर्मी, तो आप उसके लिए इस्तेमाल करेंगे शरबत बादाम। अब क्या होता है कि जब दिमाग पर असर करती है तो उसकी वजह से इंसान के सर में दर्द रहता है, चक्कर वगैरह आते हैं, घबराहट का मसला होता है, बेचैनी का मसला होता है, अक्सर डिप्रेशन का मसला हो जाता है। तो ऐसी सूरत में आप शरबत बादाम का इस्तेमाल करें। तरीका इस्तेमाल इसका ये होगा कि 3 चम्मच आपने शरबत बादाम के 1 गिलास पानी के अंदर घोल कर सुबह, दोपहर, शाम पीना है। इससे ही आपका मसला जो है वो ठीक हो जाता है। और इसी तरह गर्मी की वजह से अमूमन जो है बुखार हो जाता है, मुंह कड़वा रहने लग जाता है, नज़ला ज़ुकाम खांसी हो जाती है। तो उसके लिए आप शरबत बनफ़शा का इस्तेमाल करेंगे। इसका भी तरीक़ाकार वही है कि 3 से 4 चम्मच आपने 1 गिलास पानी के अंदर घोल कर पीने हैं, सुबह, दोपहर, शाम। इससे अगर किसी भी किस्म का बुखार का गर्मी की वजह से या नज़ला जो होता है गर्मी की वजह से ज़ुकाम होता है, उससे छुटकारा मिल जाता है। इसकी जगह आप शरबत उनाब का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, ये भी बेसिकली शरबत बनफ़शा जैसा ही काम करता है। इसके अलावा अगर जिस्म में एलर्जी हो जाए, गर्मी की वजह से अक्सर होता है कि एलर्जी हो जाती है, फिंसियाँ निकलने लग जाती हैं, गर्मी दाने निकलने लग जाते हैं, इसके साथ-साथ ख़ारिश का मसला हो जाता है, तो उसके लिए आप शरबत उनाब का इस्तेमाल कर सकते हैं। ये नज़ला, ज़ुकाम, खाँसी, बुखार के लिए भी इस्तेमाल होता है। इसके अलावा ये मुसफ़्फ़ी खून है, खून को साफ़ करता है, इसलिए अगर गर्मी की वजह से एलर्जी वग़ैरह हो, ख़ारिश वग़ैरह हो, उसके लिए भी बहुत ही बेहतरीन होता है। इसका तरीका भी वही होता है, 3 से 4 चम्मच 1 गिलास पानी के अंदर घोल के आपने सुबह, दोपहर, शाम इस्तेमाल करना होता है। तो इससे ये गर्मी के मसले जो हैं, इसके साथ-साथ एक और मसला भी देखने में आया है कि जो लोग गर्मी में काम करते हैं, अक्सर उनके जो है जिस्म में सुइयाँ चुभने लग जाती हैं, उसके लिए भी ये बहुत ही बेहतरीन होता है। इसके अलावा अगर आपके गर्मी जो है दिल पर असर कर रही हो, दिल में घबराहट हो रही हो, बेचैनी रहती हो, दिल की धड़कन जो है तेज़ हो जाती हो, ब्लड प्रेशर हाई हो जाता हो, तो उसके लिए आप इस्तेमाल करेंगे शरबत संदल का। शरबत संदल जो है वो दिल की घबराहट के लिए बेहतरीन शरबत है। इसके अलावा ब्लड प्रेशर को भी ये नॉर्मल करता है। इसके अलावा सीने की जलन को भी ये ठीक करता है। तो शरबत संदल जो है ऐसे अफराद के लिए है जिन पे गर्मी जो है दिल पर असर कर रही हो। अगर गर्मी आपके जिगर पर असर करती है, गुर्दे मसाने पे असर करती है, तो आप शरबत बजूरी का इस्तेमाल करेंगे। आपकी जो है इसकी अलामत ये होगी कि आपको पेशाब जो है वो ज़र्द रंग का आएगा, जल कर आएगा, कम मिकदार में आएगा। तो उसके लिए शरबत बजूरी का इस्तेमाल बहुत ही बेहतरीन होता है। ये जिगर की गर्मी को कम करता है, गुर्दे मसाने की गर्मी को कम करता है। और ऐसे अफ़राद जो कि गर्मी में काम करते हैं, धूप में काम करते हैं, जैसा कि लेबर का काम करते हैं लोग या कुछ लोग सेलमैन होते हैं, तो उनका सारा दिन जो है धूप में काम होता है, तो उनको बहुत ज़्यादा गर्मी लगती है, जिसकी वजह से प्यास की शिद्दत जो है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है, पेशाब में कमी आने लग जाती है, पेशाब ज़र्द रंग का जल कर आने लग जाता है। तो उनको चाहिए कि शरबत बजूरी के साथ सफ़ूफ़े ठंडक का भी इस्तेमाल करें। ये अगर शरबत बजूरी के साथ इस्तेमाल करेंगे तो इससे बहुत ज़्यादा उनको फ़ायदा होगा और ये गर्मी का मसला जो है वो अल्लाह के फ़ज़ल से ठीक हो जाएगा। इसके अलावा ऐसे अफ़राद जिनके पेशाब में बंदिश का मसला हो जाता है, गर्मी की वजह से पेशाब जो है वो रुक-रुक के आने लग जाता है, कतरा-कतरा आने लग जाता है, खुलकर नहीं आता, तो उनको चाहिए कि शरबत बजूरी के साथ प्रोस्टनाल का इस्तेमाल करें। 1 चाय का चम्मच आपने लेना होगा सुबह-शाम शरबत बजूरी के साथ। तो शरबत बजूरी जो है वो आप ये बारद भी ले सकते हैं, इससे फ़ौरन ही असर होता है।
اور یہ معتدل بھی لے سکتے ہیں۔ معتدل ذرا بارد کے مقابلے میں کم ٹھنڈا ہوتا ہے، یعنی کہ اعتدال کے نزدیک ہوتا ہے، سردی گرمی معتدل ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ایسے افراد جن کے پیشاب کی نالی میں جلن رہتی ہے، سوزش رہتی ہے، پیشاب میں پیپ آتی ہے، تو ان کو چاہیے کہ شربت بزوری کے ساتھ کرچی کے سوزاک کا استعمال کریں۔ اس سے جو ہے یہ پیپ والا مسئلہ، جلن والا مسئلہ، پیشاب کی نالی میں درد والا مسئلہ جو ہے یہ اللہ کے فضل سے ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس کے علاوہ بات کرتے ہیں ایسے افراد جن میں خون کی کمی کا مسئلہ ہو جاتا ہے۔ تو خون کی کمی کا مسئلہ جن کو ہوتا ہے ان کو چاہیے کہ شربت انار کا استعمال کریں۔ شربت انار جو ہے خون کو پیدا کرنے کے لیے بہت ہی بہترین چیز ہے۔ اس کے علاوہ جو ہے شربت فولاد کا بھی استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اگر شربت فولاد کا آپ نے استعمال کرنا ہے تو دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے، 2 چمچ 1 گلاس دودھ کے اندر آپ نے حل کر کے صبح شام پینے ہے۔ اور شربت اگر انار کا استعمال کرنا ہے تو اسے پانی میں استعمال کرنا ہے، صبح دوپہر شام 3 سے 4 چمچ 1 گلاس پانی کے اندر کھول کر آپ نے پی لینے ہیں۔ تو اس سے خون کی کمی جو ہے جیسے کہ اکثر بچوں میں ہو جاتا ہے، خون کی کمی کی وجہ سے ان کا رنگ جو ہے وہ زرد پڑ جاتا ہے، آنکھیں جو ہیں وہ پلاہٹ کا شکار ہو جاتی ہیں، تو ان کے لیے بڑی بہترین چیز ہے۔ اور خون کی کمی کی وجہ سے بھوک میں بھی کمی آ جاتی ہے اور طاقت میں بھی کمی آ جاتی ہے، تو وہ بھی اس سے ٹھیک ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کی گرمی جو ہے معدے پر اثر کرتی ہے، آپ کی آنتوں پر اثر کرتی ہے، تو اس کے لیے آپ کو استعمال کرنا ہوگا شربت انجبار۔ اب معدے پہ جب گرمی اثر کرتی ہے تو اس سے کیا ہوتا ہے، آپ کو الٹیاں آتی ہیں، پیلے رنگ کی الٹیاں آتی ہیں پانی کی طرح۔ اس کے علاوہ جو ہے اکثر لوگوں کو موشن لگ جاتے ہیں، پیلے رنگ کے موشن آتے ہیں، اکثر لوگوں کو موشن میں جو ہے خون بھی آتا ہے۔ تو ایسے افراد جنہیں اس طرح کا مسئلہ ہو ان کو چاہیے کہ شربت انجبار کا استعمال کریں۔ شربت انجبار جو ہے یہ خونی دستوں کو بھی روکتا ہے، گرمی کی وجہ سے ہونے والے دستوں کو روکتا ہے، اس کے علاوہ الٹی وغیرہ کو بھی روکتا ہے۔ تو معدے میں اگر اثر ہوگا گرمی کی وجہ سے تو اس کے لیے شربت انجبار جو ہے بہترین چیز ہے۔ اس کے علاوہ شربت الائچی بھی استعمال کیا جاتا ہے دل کی گھبراہٹ کے لیے اور دل کے عوارض کے لیے۔ تو امید ہے کہ آپ کو اس بات کی سمجھ آ گئی ہوگی کہ اگر دماغ کے اثر کرتی ہے گرمی تو آپ نے شربت بادام کا استعمال کرنا ہے، خون کے لیے شربت انار کا، اگر جگر مثانے پر اثر کرتی ہے تو پھر آپ نے شربت بزوری کا، دل پر اثر کرتی ہے تو آپ نے شربت سندر کا استعمال کرنا ہے، معدے اور آنتوں کے لیے شربت انجبار کا، بخار نزلہ زکام کے لیے شربت بنفشہ کا، الرجی پھوڑے پھنسیوں خارش کے لیے آپ نے شربت عناب کا استعمال کرنا ہے۔ تو امید ہے کہ یہ سب جاننے کے بعد آپ میں تھوڑا سا آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ کون سا شربت آپ کے لیے بہتر ہے۔ تو امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کے بہت کام آئے گی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ نیکسٹ ڈے تک کے لیے خدا حافظ۔